हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान मुज़ाकरात से मुतल्लिक अहम पेशरफ्त। स्पीकर कौमी असम्बली की हुकूमती और PTI मुज़ाकराती कमेटीज़ को कल मुलाकात की दावत। दोनों कमेटियों के अरकान को कल दिन 11:30 बजे बुला लिया। सरदार अयाज सादिक का अपोजिशन से मुज़ाकरात के लिए हुकूमती कमेटी की तश्कील का खैर मकदम कहा। नेक नियति से हुकूमत और अपोजिशन को मुज़ाकरात की दावत दी। बातचीत और मुकालमे से ही आगे बढ़ा जा सकता है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने स्पीकर की तजवीज़ पर PTI से मुज़ाकरात के लिए कमेटी बनाई। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार, राना सनाउल्लाह, सेनेटर इरफान सिद्दीकी हुकूमती कमेटी में शामिल। इत्तेहादी अरकान राजा परवेज़ अशरफ, नवीद कमर, खालिद मकबूल सिद्दीकी, अलीम खान और चौधरी सालेक हुसैन भी कमेटी का हिस्सा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, उम्मीद है कि मुल्क की सलामती और कौमी मफाद को मुकद्दम रखा जाएगा। PTI ने स्पीकर अयाज सादिक की दावत कबूल कर ली। कल मुज़ाकराती कमेटी हुकूमती कमेटी के साथ इजलास में शिरकत करेगी। मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात शेख वकास अकरम का ऐलान। कहा, कल इजलास का मुकम्मल अहवाल बानी PTI को बताया जाएगा। मुस्तकबिल के लाहे अमल का फैसला बानी PTI करेंगे। राय के मुताबिक तहरीक इंसाफ ने हुकूमती कमेटी के तश्कील पर सिविल नाफरमानी की तहरीक रोक दी। हुकूमत से मुज़ाकरात के लिए मुतालबात का ड्राफ्ट भी तैयार कर लिया। हुकूमती कमेटी के सामने सियासी कैदियों की रिहाई 9 मई और 26 नवंबर की इंक्वायरी के लिए जुडिशल कमीशन के मुतालबात रखे। 5000 से ज़ायद सियासी कैदियों की फहरिस्त बना ली। बानी PTI का नाम भी शामिल। आपस में गैर रस्मी मुशावरत के लिए PTI मुज़ाकराती टीम का इजलास आज तलब किए जाने का इम्कान। PTI का हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी की तश्कील का खैर मकदम। बैरिस्टर गौहर ने कहा कि हुकूमत और PTI के मुज़ाकरात जामे और नतीजा खेज होने चाहिए। मुल्क में सियासी दहशत गर्दी नहीं चल सकती। 9 मई के मास्टर माइंड को ज़रूर सज़ा होगी। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का कारकुनान से खिताब। कहा, जिनको कल सजाएं सुनाई गई उन्होंने शोहदा की यादगारों को जलाया। विफाकी वज़ीर राना तनवीर हुसैन ने कहा कि बानी PTI का केस मिलिट्री कोर्ट में जाना चाहिए। 9 मई केसेस का फैसला बहुत पहले हो जाना चाहिए था। चेयरमैन कौमी पार्लिमानी टास्क फोर्स बिलाल अजहर कियानी बोले, कौमी मामलात पर मुज़ाकरात के लिए PTI समेत किसी से भी मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, लेकिन मुज़ाकरात के नतीजे में जराइम की सज़ा से छूट नहीं मिलेगी। ये नहीं हो सकता PTI से 2.5 साल का हिसाब ना लिया जाए। जो किसी जुर्म में मुलविस हैं उनको सज़ा मिलनी चाहिए। वज़ीर बल्दियात सिंध सईद गनी का कहना है कि अब भी उम्मीद नहीं बानी चेयरमैन कोई सियासी अप्रोच लाएंगे। जमात इस्लामी ने एहतजाज की आड़ में शहर का ट्रैफिक तहस तहस कर दिया। ज़राअत मुतासिर होने से सिंध नहीं पूरा पाकिस्तान मुतासिर होगा। मुल्क में पानी की तकसीम का आईनी और कानूनी तरीक़ाकार मौजूद है। हुकूमत का पावर सेक्टर को मजीद 50 अरब रुपए सब्सिडी देने का फैसला। ज़राए के मुताबिक रवां माली साल पावर सेक्टर को सब्सिडी कीमत में 159 अरब रुपए दिए जा चुके। माली साल की पहली छमाही में पावर सेक्टर सब्सिडी के लिए 128 अरब रुपए जारी किए गए। दूसरी छमाही में अब तक 31 अरब रुपए सब्सिडी के लिए जारी किए जा चुके। मजीद 50 अरब रुपए के बाद सब्सिडी 209 अरब रुपए से बढ़ जाएगी। निजकारी ना हो सकी, कौमी एयरलाइन की बेहतरी के इकदाम जारी। PIA के ऑपरेशनल फ्लैट में तेज़ी से इजाफा। PIA का 11वां एयरबस नए इंजन के साथ ऑपरेशनल बेड़े में शामिल। जहाज़ को नए पेंट और केबन के तज़ीन व आराइश के साथ हैंगर से रोल आउट किया गया। अगले चंद दिनों में तवील अरसे से ग्राउंडेड बोइंग 777 और ATR तैयारे भी शामिल हो जाएंगे। फ्लैट बहाली से PIA के नेटवर्क में वसअत और प्रोडक्ट के मयार में बहुत बेहतरी आएगी। पाक बहरिया के जहाज़ों के खलीज अरब में तैनाती के दौरान कुवैत और इराक के दौरे। PNS रसदगार और PNS अजमत की कुवैत की बंदरगाह अल शुएख आमद। पाकिस्तान मैरी टाइम सिक्योरिटी एजेंसी के जहाज़ दश्त ने इराक की बंदरगाह उम्मे कसर का दौरा किया। दोनों बंदरगाहों पर पाक बहरिया के जहाज़ों का पुरतबाक इस्तकबाल। मिशन कमांडर की दोनों ममालिक की बहरी क़यादत से मुलाकातें। मैरी टाइम सिक्योरिटी बहरी अफवाज के दरमियान राब्तों समेत बाहमी दिलचस्पी की मोड़ पर तबादला ख्याल। दोनों जहाज़ों ने कुवैती और इराकी बहरिया के साथ बहरी मशकें भी की। चैंपियंस ट्रॉफी के लिए न्यूट्रल वेन्यू UAE होगा। इवेंट में भारत के मैचेस मुत्तहिदा अरब इमारात में होंगे। पाक भारत बड़े टाकरे का मैदान भी UAE में सजेगा।
ذرائع کے مطابق UAE بورڈ کے سربراہ شیخ نہیان مبارک اور چیئرمین PCB محسن نقوی کی ملاقات میں نیوٹرل وینیو کا معاملہ طے پا گیا۔ ملاقات گزشتہ شب گھوٹکی میں شیخ نہیان مبارک کے خصوصی خیمے میں ہوئی۔ ICC چیمپئنز ٹرافی کا ممکنہ شیڈیول بھی سامنے آ گیا۔ شیڈیول کے مطابق ایونٹ کا پہلا میچ 19 فروری کو پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان کراچی میں ہوگا۔ روایتی حریف پاک بھارت 23 فروری کو آمنے سامنے ہوں گے۔ ملک بھر میں سردی کا راج، گلگت بلتستان، بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے بالائی علاقے شدید سردی کی لپیٹ میں۔ اسکردو -11 درجہ حرارت کے ساتھ ملک کا سرد ترین مقام گوبس، گلگت، دیر، استور، کلات، کوئٹہ، زیارت اور چترال میں پارہ منفی رہا۔ مری، اسلام آباد، لاہور میں بھی سردی کی لہر برقرار، بالائی علاقوں میں ہلکی بارش کے ساتھ برفباری متوقع۔ پنجاب اور سندھ کے میدانی علاقے رات اور صبح کے اوقات میں دھند کی لپیٹ میں رہے۔ پاک جنوبی افریقہ تیسرا ون ڈے میچ آپ کو بتائیں کہ تاحال ٹاس ہو گیا ہے۔ جوہانسبرگ میں بارش رکنے کے بعد پچ سے کور ہٹا دیے گئے۔ دونوں ٹیمز کے کھلاڑیوں کا میدان میں وارم اپ۔ تیسرے ون ڈے کے لیے قومی ٹیم میں 3 تبدیلیاں، محمد حسنین، سفیان مقیم اور طیب طاہر پلینگ 11 میں شامل۔ عرفان خان نیازی، حارث روف اور ابرار احمد کو آرام دیا گیا۔ گرین شرٹس کے پاس جنوبی افریقہ کو وائٹ واش کرنے کا موقع، 3 میچز کی سیریز میں گرین شرٹس کو 2-0 کی فیصلہ کن برتری حاصل۔ اور اب ریلی آٹو کراس ریلی کا ایڈیشن 2 شروع ہو گیا ہے۔ 2 کلومیٹر کی خصوصی ٹریک پر 600 سے لے کر 3000 cc تک کی گاڑیاں دوڑیں گی۔ ریلی میں 50 سے زائد ڈرائیورز ان ایکشن، خواتین ڈرائیورز بھی ٹریک پر اپنی مہارت آزمائیں گی۔ ریلی میں پہلی بار الیکٹرک کار کیٹیگری بھی متعارف کروائی گئی ہے۔ خبر یہ ہے کہ 190 ملین پاؤنڈ کیس کا فیصلہ کل نہیں سنایا جائے گا۔ ذرائع کے مطابق PTI وکلاء کو احتساب عدالت عملے نے آگاہ کر دیا۔ تفصیلات بتائیں گے ثاقب بشیر ہمارے ساتھ موجود ہے۔ ثاقب، آگاہ کیجئے، کیا وجوہات ہیں؟ فیصلہ کل سنایا جانا تھا، اب کس روز سنایا جائے گا؟ جی، ابھی تک کی کوئی نئی تاریخ والے سے نہیں بتایا گیا، لیکن جو PTI کے وکلاء ہیں ان کو اب جو عدالتی عملہ ہے احتساب عدالت اسلام آباد کا، ان کی جانب سے آگاہ کیا گیا ہے کہ 190 ملین پاؤنڈ کیس کا فیصلہ کل جو ہے وہ نہیں سنایا جائے گا، اور آئندہ کی جو تاریخ ہوگی اس کے حوالے سے بھی کل اسلام آباد کے جو جوڈیشل کمپلیکس ہے G11 وہاں پہ سماعت ہوگی، اور آئندہ کی تاریخ کے حوالے سے وہیں سے جو ہے وہ بتایا جائے گا۔ اڈیالہ جیل میں کل جو ہے وہ سماعت نہیں ہوگی۔ تو ثاقب، وجوہات نہیں بتائے گی، کل فیصلہ کیوں نہیں سنایا جائے گا؟ نہیں، ابھی وجوہات کے حوالے سے جو کچھ نہیں بتایا گیا۔ عمومی طور پر جو عدالتیں ہیں فیصلے میں تاخیر جو ہے وہ فیصلہ اگر نہ لکھا گیا ہو اور فیصلہ لکھنے کے حوالے سے ابھی لکھنے کا عمل جاری ہو تو عدالت جو ہے وہ عمومی طور پر جو تاریخ ہے وہ اس کو آگے کر دیتی ہیں۔ تو ابھی تک وجوہات کے حوالے سے نہیں بتایا گیا، لیکن جو PTI کے وکلاء ہیں ان کو آگاہ کر دیا گیا ہے کہ کل جو ہے وہ فیصلہ نہیں سنایا جائے گا۔ جی ثاقب، یہ بتائیے، اس جو ٹرائل چلتا رہا تو مجموعی طور پر کتنی سماعتیں ہوئی تھی اس میں؟ یہ تقریباً 9.5 ماہ یہ ٹرائل چلا ہے، بڑا طویل ٹرائل چلا ہے۔ اس سے قبل 2 سے 3 جو ٹرائل تھے اس میں کیونکہ فیئر ٹرائل کے تقاضے پورے نہیں کیے گئے تھے، تو اس ٹرائل میں نیب نے کوشش کی کہ تمام فیئر ٹرائل کے تقاضے پورے کیے جائیں تاکہ آگے چل کر جو ریلیف ملنے کا جو زیادہ مواقع ہوتے ہیں وہ کم سے کم ملیں ملزمان کو۔ تو اس لیے اس میں پورا موقع فراہم کیا گیا بانی PTI کو بھی اور بشرا بی بی کو بھی کہ وہ اپنا ڈیفنس جس لحاظ سے بھی پیش کرنا چاہیں وہ کریں۔ تقریباً 2.5 ماہ جو ہے وہ تفتیشی افسر ان کے بیان پر جرح ہوتی رہی، اور اس کے بعد یہ کیس جو ہے وہ اپنے اختتام پہنچا۔ تقریباً اس میں 35 گواہ تھے جن پر ان کے بیانات ہوئے، جرح ہوئی، اور اس کے بعد فیصلہ جو ہے وہ ابھی گزشتہ ہفتے یہ محفوظ ہوا تھا، اور کل کے لیے عدالت نے یہ کہا تھا کہ سنایا جائے گا، فیصلہ کل نہیں سنایا جائے گا۔ ثاقب بشیر، آپ نے آگاہ کیا، آپ کا شکریہ۔